अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 16 अप्रैल 2020 को कतर में कोरोना के 392 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि रिकवर होने वालों की तादाद 415 हो गई है। वजीर सेहत ने कहा है कि एहतियाती तदाबीर की पाबंदी ही हमें जल्द अज जल्द इस वबा का मुकाबला करने के काबिल बना सकती है। और कतर के सरकारी राब्ता दफ्तर GCO ने वर्कर्स के हवाले से एमनेस्टी इंटरनेशनल के बयान को मुस्तरद कर दिया है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शफाफियत और ट्रांसपेरेंसी की पॉलिसी पर चलते हुए कतर की वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 16 अप्रैल 2020 को मुल्क में कोरोना के 392 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मजीद 9 अफराद की शिफायाबी के बाद रिकवर होने वालों की कुल तादाद 415 हो गई है। वजारती बयान में कहा गया है कि मरीजों की तादाद में इजाफे की वजह यह है कि हेल्थ मिनिस्ट्री कोरोना वायरस की चेन को तलाश करने और उसको एक्सपोज करने में ज्यादा कामयाब हो रही है। इसके अलावा साबका मरीजों के साथ रहने वाले अफराद की पेशगी स्क्रीनिंग और लगातार टेस्ट भी एक सबब है, जिसकी वजह से मर्ज को कंट्रोल करने के लिए मरीजों का कब्ल वक्त ही पता लगाया जा रहा है। वजारत सेहत ने अवाम से अपील की है कि वो घरों में रहें और इंतहाई जरूरत के बगैर बाहर न निकलें। एहतियाती तदाबीर, सोशल डिस्टेंसिंग और दूसरों से फासले पर रहने के उसूलों पर सख्ती के साथ अमल करें ताकि वायरस का खतरा कम से कम किया जा सके। कोरोना नामी इस वबा के मुकाबले के लिए मुल्की सतह पर नाफिज एहतियाती तदाबीर को कैबिनेट ने मजीद 2 हफ्तों के लिए बढ़ा दिया है ताकि कतर में रहने वाले तमाम अफराद की सेहत और सलामती को यकीनी बनाया जाए। काबीना ने कहा है कि आइंदा 2 हफ्तों के दौरान सूरत हाल को देखते हुए मुनासिब फैसला लिया जाएगा। वजीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने हमद मेडिकल कॉरपोरेशन की जेर निगरानी मेडिकल केयर हॉस्पिटल का दौरा किया, जिसके दौरान उन्होंने कोरोना से रिकवर होने वाले बाज मरीजों से भी मुलाकात की और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। उन्होंने कहा कि एहतियाती तदाबीर की पाबंदी ही हम सबको जल्द अज जल्द इस वबा का मुकाबला करने के काबिल बना सकती है। वजीर सेहत ने जोर देकर कहा कि कोरोना के मरीजों के लिए मखसूस किए गए अस्पतालों में आला मेयार की तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। HMC या हमद मेडिकल कॉरपोरेशन ने कोविड-19 के बाज मरीजों का इलाज प्लाज्मा के जरिए शुरू कर दिया है। वबाई अमराज के सेंटर में मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर मुना अल मुसलमानी ने कतर न्यूज एजेंसी से बात करते हुए कहा कि ये तरीका इलाज चंद साल पहले मुतारिफ किया गया था और सार्स और H1N1 जैसे अमराज का शिकार अफराद के लिए इसका इस्तेमाल किया गया था। डॉक्टर मुना ने मजीद कहा कि हालिया मर्ज कोविड-19 के बाज ऐसे मरीजों के लिए भी प्लाज्मा का इस्तेमाल किया जा रहा है जिनकी हालत ज्यादा खराब है। उन्होंने कहा कि ये प्लाज्मा इसी मर्ज से शिफायाब होने वाले अफराद के खून से जमा किया जा रहा है। डॉक्टर मुना अल मुसलमानी ने वाज़ेह किया कि प्लाज्मा को खून से फौरी तौर पर अलग करने के लिए जदीद तरीन आलात का इस्तेमाल किया जा रहा है और साथ ही साथ प्लाज्मा के अलावा खून में शामिल दीगर अज्जा को फौरी तौर पर डोनेट करने वाले शख्स के जिस्म में लौटा दिया जाता है। उन्होंने बताया कि अब तक कोरोना से शिफायाब होने वाले 11 मरीज प्लाज्मा का अतिया दे चुके हैं। सुप्रीम कमेटी फॉर क्राइसिस मैनेजमेंट ने कोरोना के मुकाबले के लिए सरकारी कोशिशों में सोसाइटी की तरफ से हिस्सा डालने के लिए एक खुसूसी अकाउंट नंबर जारी कर दिया है ताकि अफराद और इदारे इसके जरिए इज्तिमाई तौर पर अपनी सिविल जिम्मेदारी अदा कर सकें। रियासत कतर ने एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में किए गए दावों को मुस्तरद कर दिया है। सरकारी राब्ता दफ्तर GCO ने एक बयान में एमनेस्टी की रिपोर्ट में गैर मुल्की वर्कर्स के मुताल्लिक दावों को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हुए असल हक़ाइक़ पेश किए हैं।
واضح رہے کہ کووڈ-19 کے آغاز سے ہی ایمنسٹی نے حقائق کو توڑنے مروڑنے کی کوشش کی اور ان تمام اقدامات کو نظر انداز کیا جن کو حکومت کی جانب سے عوام اور یہاں مقیم افراد کی صحت و سلامتی کی خاطر اٹھایا گیا تھا۔ ریاست قطر نے کورونا کا مقابلہ کرنے کے لیے شروع دن سے ہی ہیلتھ اور انسانی حقوق کے عالمی معیاروں کے مطابق اقدامات کیے۔ حالیہ بیان میں ایمنسٹی نے ورکرز کو گرفتار کرنے اور حراست میں رکھنے پر سوالات اٹھائے اور ان لوگوں کے بیانات کو بنیاد بنایا جن کو غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کی وجہ سے ملک سے نکالا گیا تھا۔ جی سی او نے بیان میں زور دے کر کہا ہے کہ زیر حراست تمام افراد کے ساتھ انسانیت اور احترام کی بنیاد پر برتاؤ کیا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں بین الاقوامی معیاروں کا خیال رکھا جاتا ہے۔ کھیلوں میں لگنے والی چوٹوں کے لیے مخصوص اسپتال اسپتار نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور ویب سائٹ اور پورٹل پر مختلف ایسی ورزشوں کے تفصیلی ویڈیوز جاری کیے ہیں جن کو گھروں میں رہتے ہوئے کیا جا سکتا ہے۔ کورونا وائرس کے پس منظر میں چونکہ ملک میں احتیاطی تدابیر نافذ ہیں، لہٰذا یہ ویڈیوز ان تمام لوگوں کے لیے مفید ہیں جو گھر میں رہتے ہوئے بآسانی ورزش کر سکتے ہیں اور خود کو فٹ رکھ سکتے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ فلسطین کے علاقے غزہ کی باز آبادکاری کے لیے قطری کمیٹی کے سربراہ سفیر محمد العمادی نے کہا ہے کہ کمیٹی قطر ترقیاتی فنڈ کے کوارڈینیشن سے غزہ میں واقع مختلف ہیلتھ کوارنٹین سینٹرز میں موجود سینکڑوں فلسطینی شہریوں کی امداد جاری رکھے گی۔ انہوں نے بتایا کہ آج غزہ کے نادار 1,00,000 خاندانوں میں $100 فی خاندان نقد امداد تقسیم کرنے کا مرحلہ مکمل ہو جائے گا۔ یہ عمل پچھلے 2 ہفتوں سے جاری تھا جس کے دوران کورونا کے خلاف تمام احتیاطی تدابیر کا بھی خیال رکھا گیا تھا۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 21 لاکھ کے قریب پہنچ گئی ہے اور 1,36,000 سے زیادہ افراد زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں جبکہ 5.5 لاکھ کے قریب لوگ صحت یاب ہو چکے ہیں۔ قطر کے پڑوسی ملکوں میں کویت میں آج 119 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں جبکہ سلطنت عمان میں بھی مزید مریض سامنے آئے ہیں۔ سلطنت عمان کا کہنا ہے کہ رواں ماہ کے اواخر تک زیادہ مریض سامنے آنے کی توقع ہے۔ تہران سے 92 افراد کی موت کی خبر آئی ہے اور یہ لگاتار تیسرا دن ہے کہ ایران میں یومیہ مرنے والوں کی تعداد 100 سے کم ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ نے کووڈ-19 کا زور دیکھ لیا ہے، یعنی یہ مرض اپنے پیک پر پہنچ چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی حکومت کی اسٹریٹجی بڑی حد تک کامیاب رہی ہے اور نیو یارک اور دیگر ریاستوں میں مریضوں کی تعداد میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے۔ امریکی صدر نے کہا کہ 1 مئی سے کئی ریاستوں کو کھول دیا جائے گا۔ دوسری جانب امریکی ریاست مشیگن میں ہزاروں افراد نے مظاہرہ کیا ہے۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ لاک ڈاؤن ختم کیا جائے اور کووڈ-19 کی وجہ سے گھروں میں رہنے کے احکامات کو واپس لیا جائے۔ واضح ہے کہ اس بیماری سے صرف مشیگن ریاست میں 1900 افراد کی موت ہو چکی ہے جبکہ اوور آل امریکہ مریضوں اور مرنے والوں کی تعداد کے اعتبار سے دنیا میں پہلے نمبر پر ہے۔ اور بنگلہ دیش نے اعلان کیا ہے کہ ایک کشتی پر سوار 32 روہنگا پناہ گزین ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ کشتی تقریباً 2 ماہ سے کھلے سمندر میں تھی۔ بنگلہ دیش کے کوسٹ گارڈ نے بتایا کہ کشتی پر 396 پناہ گزین سوار تھے جن کا بھوک سے برا حال تھا۔ یاد رہے کہ بنگلہ دیش اور میانمار کی سرحد کے قریب کیمپوں میں تقریباً 10 لاکھ روہنگا اقلیت کے مسلمان رہتے ہیں۔ یہ لوگ سن 2017 میں میانمار فوج کے ہاتھوں مسلمانوں کی نسل کشی کے بعد وہاں سے فرار ہونے پر مجبور ہو گئے تھے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج 16 اپریل 2020 کو قطر میں کورونا کے 392 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں جبکہ ریکور ہونے والوں کی تعداد 415 ہو گئی ہے۔
وزیر صحت نے کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر کی پابندی ہی ہمیں جلد از جلد اس وبا کا مقابلہ کرنے کے قابل بنا سکتی ہے۔ اور سرکاری رابطہ دفتر GCO نے ورکرز کے حوالے سے ایمنسٹی انٹرنیشنل کے بیان کو مسترد کر دیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر